अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वकास गौरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पंजाब में बड़ा अपसेट हो गया है। जहांगीर तरीन ग्रुप ने जो इमरान खान का लग रहा था कि वो उनकी हिमायत करेंगे, उन्होंने आज बाज़ाब्ता तौर पर मुस्लिम लीग नून की हिमायत कर दी है। आज भी पंजाब असम्बली का इजलास बुलाया गया, जो 11 बजे बुलाया गया, लेकिन 3 घंटे 50 मिनट बाद जो है उसकी कार्रवाई शुरू हो सकी इसी जोड़ तोड़ की वजह से। और फिर इसके बाद जनाब, अब अगर मैं आपको ये बताऊं कि जहांगीर तरीन ग्रुप ने जो मुस्लिम लीग नून के पलड़े में अपना वज़न डाला है, इसके पीछे कौन है, क्या इसके पीछे जो हैं हमारे शहबाज शरीफ साहब हैं, या इसके पीछे बिलावल भुट्टो जरदारी के राब्ते हैं, क्या इसके पीछे इसहाक डार साहब जो मुलाकातें हुई हैं, और जो मियाँ नवाज शरीफ साहब हैं उनकी जो लंदन में जहांगीर तरीन से मुलाकात हुई है। लेकिन इसके पीछे एक ऐसा भी इंसान है जो, जब मैं आपको उसका नाम बताऊंगा तो आप बिल्कुल हैरान हो जाएंगे कि क्या वाकई ये जो इंसान है इस सारे मामले में इसका भी हाथ है। तो जनाब, ज़रा आपने कायम रहना है, क्योंकि वो एक पीटीआई का ही एक ऐसी शख्सियत है जिसकी वजह से जहांगीर तरीन ग्रुप जो है वो मुस्लिम लीग नून को सपोर्ट कर रहा है। तो जनाब, ये नाम किसी और का नहीं, ये नाम है हमारे निगरान वज़ीर आला पंजाब जनाब उस्मान बुज़दार साहब का। उस्मान बुज़दार साहब के बारे में बड़ी मज़े की जो है वो बात मालूम हुई है, क्योंकि वो आजकल मीम्स भी सोशल मीडिया पे बन रहे थे कि बुज़दार दी जड़ी बददुआ है वो इमरान खान को वो खा जाएगी। और ये भी कहा जा रहा था कि जिस किसी ने भी, चाहे वो कोई पीर था, कोई रूहानियत थी, रूहानियत थी, या वटेवर, जो भी, जिसने भी खान साहब को ये कहा था कि जब भी वो उस्मान बुज़दार को निकालेंगे तो उनकी हुकूमत भी जाएगी, ये बात अब सच होती दिखाई दे रही है। कम से कम किसी ने कोई एक बात तो सच्ची जो थी वो खान साहब को कन्वे की थी। तो जनाब, बुज़दार साहब ने बड़ी ही खामोशी से और चलाकी होशियारी से गेम की है। अब गेम उन्होंने क्या की है कि वो जब बज़ाहिर उन्हें जब खान साहब ने इस्लामाबाद बुलाया तो और उनसे इस्तीफ़ा ले लिया, और फिर उसके बाद जो बयानात सामने आए उस्मान बुज़दार के, वो तो यही थे कि जनाब मैं पार्टी का वर्कर हूँ, खान साहब का वफादार हूँ। लेकिन अंदर से बुज़दार साहब जो थे वो मुसलसल टूट फूट का शिकार थे, और उन्हें कहीं ना कहीं जो उनके करीबी हल्के हैं और जो दोस्त हैं, उन्होंने इस बात का इजहार किया कि खान साहब ने ऐसा क्यों किया। अगर कश्ती डूब रही थी तो असी रल के डुब जाते, वो जो उनकी अपनी ज़ुबान थी उसमें उन्होंने इन ख्यालात और जज्बात का इजहार किया। और फिर जब उन्हें अगला टास्क दिया गया कि आप अपने जो अरकान हैं, जो इत्तेहादी हैं, उनसे मिलें और उनसे मिलकर जाकर उन्हें इस बात पे कन्विंस करें कि वो परवेज़ इलाही को वोट दें, तो जनाब उन्होंने उसको भी तस्लीम किया। लेकिन जब उन्होंने मुख्तलिफ धड़ों से और ग्रुपों से मुज़ाकरात किए तो वहाँ पे बुज़दार साहब ने बड़ी ही मासूमाना अंदाज में उनसे वोट की भी दरख्वास्त की, और उन्हें ये भी बताया कि वैसे वोट तुसी दे दियो, लेकिन खान साहब ने जो मेरे नाल की थी वो होनी तुहाडे नाल भी वो हुई है। मतलब आप समझ गए होंगे कि उन्होंने गुफ्तगू के दौरान जिससे भी वोट मांगा उसको कहीं ना कहीं एक शिकवा और एक इशारा भी दिया कि जनाब ये मामला मेरे साथ हुआ है, और ये इस जो हमारे वज़ीर आज़म हैं उन्होंने मेरे साथ ऐसा किया और आपके साथ भी ऐसा ही होगा। जिसके बाद अक्लमंद के लिए इशारा ही काफ़ी होता है। तो जनाब, जेड़े जिदे जिदे कोल उस्मान बुज़दार साहब वोट मंगन गए सन, अखां बंद करके यकीन कर लो कि वो मुस्लिम लीग नून नू ही वोट पाएंगे। तो ये हमारे खामोश जो वसीम अकरम प्लस वज़ीर आला रहे हैं, ये उनका एक कारनामा है। तो मैंने कहा, मुझे बड़ी अंदर की जो खबर पता चली है, मैंने कहा आपको बताऊं और आपको ये सुन के लुत्फ़ आया होगा। और दूसरी जो मेरे पास आज खबर है वो ये है कि जनाब वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने अपनी हार को तस्लीम कर लिया है। अब तस्लीम उन्होंने कैसे किया कि अभी कुछ देर पहले ही उन्होंने एक इशाया दिया है अरकान असम्बली को, तो उसमें जनाब हमारे जो शाह महमूद कुरैशी हैं नंबर 2 पार्टी के, अब देखें नंबर 2 पे आपने गौर करना है, क्योंकि जो नंबर 2 होता है दर हकीकत वो नंबर 1 के हटने का इंतज़ार कर रहा था। और शाह महमूद कुरैशी की जो गवाही उनके सगे भाई ने एक मरतबा दी है कि जनाब जब शाह महमूद कुरैशी बड़े जोशो खरोश से इस पार्टी में शामिल हुए और सारे जलसे जुलूस जारी थे, तो वो घर गए तो उनके भाई ने पूछा कि यार है तू की कीता है,
تو شاہ محمود قریشی نے جو جواب دیا وہ میڈیا میں بھی آیا. میں ابھی اتنا ہی کہوں گا کہ جو میرے پی ٹی آئی کے سپورٹر بھائی بھی مجھے دیکھ رہے ہیں تو میں آپ کو صرف فیکٹس کی بات کر رہا ہوں, ان خبروں کا بتا رہا ہوں جو میڈیا پر آ چکی ہیں, اور کچھ جو ہیں وہ اوتھینٹک سورسز سے ہیں. تو اس پہ برائے مہربانی گالاں گولاں کٹن دی لوڑ نہیں, تسی آپ ہی سرچ کر لو. جے میں میری غلط بیانی تانوں لگے تو ضرور مینوں تسی کمنٹ بھی کرو, تو ان باکس سے بھی میسج کرو. تو جناب شاہ محمود قریشی نے اپنے بھائی کو کہا کہ جناب خان صاحب کی پارٹی اس لیے جوائن کی ہے کیونکہ خان صاحب نے انہوں کنا کو عرصہ رہ لینا ہے, تو پارٹی مینوں ہی لبنی ہے. تو یہ جب بات سامنے آئی تو اس پہ پھر بعد میں شاہ محمود قریشی نے تردید بھی کی, اور یہ آپ گوگل کریں گے تو آپ کو شاہ محمود قریشی کے بھائی کی سٹیٹمنٹ آج بھی جو ہے وہ مل جائے گی. تو خیر بات ہو رہی تھی کہ وزیر اعظم صاحب نے ہار مان لی ہے. ہار انہوں نے کیسے مانی ہے کہ جناب انہوں نے اپنی تقریر کے دوران یہ کہہ دیا ہے سب کو, جب سب آ کے انہیں تسلی دے رہے تھے اور یہ انہیں کہہ رہے تھے خان صاحب ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہم آپ کو دوبارہ جو ہے وہ وزیر اعظم بنائیں گے. اب دوبارہ سے یہی مراد ہے نا کہ ابھی وہ کل ہٹیں گے تو پھر دوبارہ ان کو وزیر اعظم بنائیں گے نا وہ. تو پھر شاہ محمود قریشی نے بھی کہہ دیا کہ یہ قوم جو ہے یہ خان صاحب آپ کو کبھی نہیں بھولے گی, یعنی کہ تسی ان اپنا سامان بنو تو تسی جاؤ. تو وزیر اعظم بھی بیوقوف تو نہیں ہے, انہوں نے بھی پھر تقریر کے دوران سب کا شکریہ بھی ادا کیا, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ آپ لوگ جو ہیں وہ کیوں اس طرح سارے میرے ساتھ ایسا بیہیو کر رہے ہیں کہ جیسے میں کل تحریک عدم اعتماد میں ہار جاؤں گا تو میں تو آخری گیند تک کھیلوں گا. اچھا وزیر اعظم نے ایک بڑا مزیدار یو ٹرن بھی لیا یہاں پہ, اور وہ یو ٹرن یہ ہے کہ ان گالاں تو تسی کڈنیاں نے تو پھر یو ٹرن بھی سن لو کہ وہ یو ٹرن یہ ہے کہ جناب جن اراکین اسمبلی کو اور اتحادیوں کو خان صاحب کل تک کہہ رہے تھے کہ میں تمہارا باپ ہوں اور تم لوگ پارٹی میں واپس آ جاؤ اور میں تمہیں معاف کر دوں گا, اب جب انہوں نے دیکھ لیا کہ کوئی واپس نہیں آ رہا تو پھر جناب خان صاحب نے یہ بھی بیان دیا کہ شکر اللہ کا کہ مجھے اب ان لوگوں کی شکل نہیں دیکھنی پڑے گی, اور یہ بھی کہا کہ میری جو پارٹی ہے وہ پاک ہو گئی ہے اور نظریاتی ہو گئی ہے. اچھا آخر میں آپ کو ایک انفارمیشن بتاتا ہوں کہ آج وزیر اعظم پاکستان نے مختلف آپشنز پر غور کیا. آپشنز تو میں نے آپ کو پہلے بھی اپنے پچھلے ولاگ میں بھی بتائی تھیں جو خان صاحب نے باری باری سوچے ہوئے تھے, تو اسی سے ملتی جلتی جو ہمارے عرفان قادر صاحب ہیں انہوں نے مذاق میں جو کہا تھا کہ کوئی بندہ مر بھی جائے تو پھر بھی اجلاس میں ملتوی ہو سکتا. تو یقین کریں آج اس طرح کی آپشنز پہ ہی غور ہوا, یعنی کہ انہوں نے کہا جی کہ کچھ اسپیکر صاحب کچھ بھی ایسا کرو کہ جڑی تاریخ ہوگے پہ جائے. پھر انہوں نے اراکین کو کہا کہ آپ کچھ ایسا کریں کہ جو ہے وہ وہاں پہ ہنگامہ, اور پھر اراکین کو انہوں نے کل کے اجلاس میں جانے کی بھی ابھی تک جو ہے وہ اجازت دے دی ہے. اور پھر انہوں نے صدر صاحب سے بھی جو ہے وہ گفتگو کی, اور انہوں نے کہا کہ اگر میں ہار بھی جاؤں تو آپ نے نیا جو قائد ایوان ہے اس کا اجلاس بلانا ہی نہیں ہے, اور مجھے کام کرنے کی جو ہے وہ آپ نے ہدایت کر دینی ہے تاکہ میں کام کرتا رہوں. تو یہ بڑی مزے کی باتیں ہیں, اور یہ اڑتی ساری ظاہری بات ہے اسلام آباد سے کوئی پنڈی اتنا دور نہیں ہے, تو وہاں پہ بھی پہنچ گئیں. تو جب ادھر گئیں تو پھر انہوں نے جلدی سے اپنا جو میسیج ہے وہ متعلقہ اتھارٹی کو دیا. تو جناب اٹارنی جنرل صاحب پھر پی ایم ہاؤس پہنچے اور انہوں نے خان صاحب کو یہ میسیج دیا کہ خان صاحب آپ کوئی غیر قانونی اقدام نہیں کر سکتے, اور اگر آپ ایسا کریں گے تو آپ کو روک دیا جائے گا. تو یہ تھی آج سارے دن کی صورتحال. بہرحال خان صاحب جو ہیں وہ کل جا رہے ہیں, اور اگر کل وہ نہیں بھی جا رہے تو بھی ان کا جو جانا ہے وہ ٹھہر چکا ہے. باقی رہی پنجاب کی بات, تو پنجاب میں بھی جوڑ توڑ جو ہے وہ جاری ہے, کیونکہ جناب ہمارے پرویز لائی صاحب جو ہیں ان کی بھی جڑیں کافی مضبوط ہیں, اور وہ چاہ رہے ہیں کہ ان کو بھی فیس سیونگ مل جائے. اگر آپ کو میرا بلاگ پسند آیا تو اس کو لائک کیجئے, اس ویڈیو کو شیئر کیجئے, اور میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے گا. اللہ حافظ.